बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, नाज़रीन, हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के शुरका महफ़िल को मैं समीम क़ल्ब से और दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। आज की ये इल्मी नशिस्त जिसका मौजू इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के शोरा आफ़ाक़ तसनीफ़ कश्फ़ुल माजूब पे लगाए गए इल्ज़ामात का इंशाअल्लाह ताला इल्मी रद्द पेश करूँगा। मुस्तनद कुतुब के हवाला जात से बात करूँगा, अक़ली और नकली दलाइल के साथ बात करूँगा और अली बिन उस्मान हजवेरी अल मारूफ़ दाता सरकार रूहानी शख्सियत पर जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए, क्रिटिसाइज़ किया, उसका मैं इल्मी मुहासबा करते हुए रद्द पेश करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये इस्तदा है कि अल्लाह तबारक ताला मुझे अच्छा कहने, आपको अच्छा सुनने और उस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। काफ़ी अरसे से मेरी दिली ख्वाहिश थी और मेरे दोस्त अहबाब, मेरे चाहने वाले जो मुझे बहुत इज़्ज़त एहतराम नज़ामत के शोबे में, नकाबत के शोबे में देते हैं, उन्होंने मुझे मोटिवेट किया कि मैं कश्फ़ुल माजूब पे तहक़ीक़ करूं, इसका इल्मी जवाब दूं। तो अल्लाह तबारक ताला ने मुझे तौफ़ीक़ दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीला जलीला से और मेरे रूहानी पेशवा पीर मेरे अली रहमा की निगाह का करम और बिलखसूस मेरे वालिद गिरामी हाजी मोहम्मद फ़ाज़िल साहब, उनकी दुआ का समर कि आज मैं अपनी तहक़ीक़ के साथ मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन से मुखातिब हूँ। चैप्टर नंबर 14 कश्फ़ुल माजूब में साब और सुकर में मिसकंसेप्शन का शिकार नज़र आए और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने औरिया की बीवी पर जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की निगाह पड़ी, जिसका रेफरेंस कश्फ़ुल माजूब में मौजूद है, और लजपाल आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह पाक जो बीबी ज़ैनब पर पड़ी, उसको लेकर लोगों को मिसगाइड किया, मिसलीड किया और इसराइली रवायत जो कि अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैहि ताला ने अपनी किताब में किसी जगह पे वो मेंशन नहीं की, उसका गलत रेफरेंस देते हुए, उन पे मंसूब करते हुए और आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट बात करते हुए उससे पहले वाली इबारत को हज़फ किया और उसके बाद वाली इबारत को हज़फ किया। मैं इंशाअल्लाह ताला ये दोनों इबारतें मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन के सामने रखूँगा ताकि वो ख़ुद से एनालाइज़ करें कि किस डिसऑनेस्टी से इतने बड़े रूहानी पेशवा पर उन्होंने इल्ज़ाम तराशी की। और क्योंकि आग लगाना बड़ा आसान है, किसी को आप माचिस दें वो आग लगा देगा, लेकिन जब उसकी बुझाने की बारी आती है तो आप यकीन मानें उसके लिए बहुत काम करना पड़ता है। इसीलिए मैं सिर्फ़ साब और सुकर पे बात नहीं करूँगा, मैं 4 नुकात पे अपनी डिस्कशन को चलाऊँगा। सबसे पहले पॉइंट नंबर 1, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से मेरी माजी बैत की मुलाकातें, कि मैंने उनको कैसा पाया और मेरे उनके बारे में क्या ख्यालात थे, वो आपके साथ शेयर करूंगा। और ये चारों पॉइंट एक दूसरे के साथ रिलेटेड हैं, जुड़े हुए हैं समझने के लिए। पॉइंट नंबर 2 पर शोरा आफ़ाक़ तसनीफ़ कश्फ़ुल माजूब जिस पे उन्होंने एतराज़ किया, उसका मुख्तसर सा तारुफ़ और अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैहि ताला जिस लेवल की रूहानी पेशवा हैं और जो उनकी इल्मी शख्सियत है, उसका मुख्तसर सा तारुफ़ मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को। और पॉइंट नंबर 3 पर मैंने मुस्तनद और मोतबर और डिस्टिंग्विश स्कॉलर्स को पढ़ा, 24 स्कॉलर्स, उनकी आरा को पढ़ा कि कश्फ़ुल माजूब के बारे में उनकी आरा क्या है, अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैहि ताला के बारे में उनके क्या ख्यालात हैं। उनमें से मैंने सिर्फ़ 4 का इंतखाब किया है वक्त की किल्लत की वजह से। और वो इल्मी शख्सियात अपने अंदर वो मुकाम रखती हैं, दरसगाह का मुकाम रखती हैं, यूनिवर्सिटी का मुकाम रखती हैं और उनका इल्मी कद इस कदर बुलंद है कि मैं और मिर्ज़ा जहलमी उनकी गर्द को नहीं छू सकते। जैसे पंजाबी में कहते हैं ना, उन्होंने दे गिटे गिटे ना, मतलब इस लेवल के स्कॉलर्स उनकी आरा कश्फ़ुल माजूब के बारे में, अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैहि ताला के बारे में
آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اس کے بعد جس معاملے میں وہ مسکنسیپشن کا شکار ہوئے، صاب اور سکر، مستند تفاسیر کے حوالہ جات کے ساتھ بات کروں گا، اور اس چیز کی انشاءاللہ تعالی میں کلیریفیکیشن دوں گا کہ علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ جیسا اسکالر شاید ہی کوئی ہو۔ پوائنٹ نمبر 2، کشف المعجوب۔ معجوب کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی چیز پردوں میں ہو، کوئی چیز چھپی ہوئی ہو، اور کوئی چیز مخفی ہو، اسے ہم کہتے ہیں معجوب۔ کشف کہتے ہیں کسی چیز کا عیاں ہونا، واضح ہونا، کھل کے سامنے آنا، کسی چیز کا کشف ہو جانا۔ تو علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ اپنی شورۂ آفاق تصنیف کشف المعجوب میں لکھتے ہیں کہ اسرار و رموز کی باتیں اور معرفت کی باتیں اللہ رب العزت اپنے برگزیدہ بندوں پر ظاہر کرتا ہے، اپنے مقرب بندوں پہ ظاہر کرتا ہے، اپنے اولیاء پہ ظاہر کرتا ہے۔ اور جب اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھ پہ کرم کیا، معجوب باتیں، وہ معرفت کی باتیں مجھ پہ عیاں ہوئیں، ان کا کشف ہوا، تو میں نے چاہا کہ کشف المعجوب لکھوں، جو کہ میرے متابعین، میرے پیروکار، ان کے لیے مشعل راہ ہو اور ان کی توجہ کا مرکز بنے۔ کشف المعجوب کا یہ طرہ امتیاز ہے کہ یہ اپنے پڑھنے والے کو اس قسم کا فہم و ادراک دیتی ہے کہ اس کو علم و حکمت سے مالا مال کر دیتی ہے۔ کشف المعجوب کے یہ طرہ امتیاز ہے، اور اس میں وہ روحانیت ہے کہ یہ نام نہاد پیروں کو بے نقاب کرتی ہے۔ کشف المعجوب بدعت عارفوں کو بے نقاب کرتی ہے۔ کشف المعجوب کا یہ طرہ امتیاز ہے کہ جس کا کوئی مرشد نہیں۔ اب پرابلم یہ ہے کہ جو سننے والے، ان کے چاہنے والے ہیں، وہ مرشد کے لفظ سے چڑھ جاتے ہیں۔ لغت میں جائیں گے، مرشد کا مطلب ہے ٹیچر، مرشد کا مطلب ہے مربی، مرشد کا مطلب ہے مینٹور۔ مجھے کوئی ایسا بندہ بتا جائے جس کا کوئی مینٹور نہیں ہے، جس کا کوئی مرشد نہیں ہے۔ تو خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ بہت قد کی شخصیت، روحانی قداور شخصیت، آپ فرماتے ہیں کہ جس کا کوئی مرشد نہیں اور وہ اپنے مینٹور کی تلاش میں ہے، وہ پورے انہماک کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ، چاہت کے ساتھ اور راحت کے ساتھ، بخل نہ رکھ کے کشف المعجوب کا مطالعہ فرمائے، تو اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے کرم سے، یہ اس کی کرامت ہے کہ اس کو کامل مرشد مل جاتا ہے۔ کامل مرشد، مرشد نہیں، کامل مرشد کہتے ہیں جو مرشدوں کے لیے بھی رہنمائی کا سبب بنتا ہے، جو ٹیچرز ہوتے ہیں ان کے لیے بھی رہنمائی دیتا ہے۔ یہ کشف المعجوب کا طرہ امتیاز ہے۔ کشف المعجوب جہاں بدعتی عارفوں کو بے نقاب کرتی ہے، وہاں نام نہاد عالم دین کو بے نقاب کرتی ہے۔ علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ عالم دین جو کسی وڈیرے، جاگیردار، سرمایہ دار، ملک چودھری کے گھر کے گرد چکر کاٹتا ہے، تو سمجھ لینا کہ اس کا دین کے علم سے کوئی تعلق نہیں، وہ دنیا دار ہے اور دنیا کو سمیٹ رہا ہے۔ یہ ہے کشف المعجوب۔ کشف المعجوب میں داتا سرکار نے 216 آیات کو کوٹ کیا ہے۔ کتنی آیات کو؟ 216 آیات کو۔ یہ اس بات کی غمازی کرتی ہے، یہ اس بات کی ترجمانی کرتی ہے کہ علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کی کتنی گہری نگاہ تھی قرآن مجید فرقان حمید کے آیات بینات پہ، اور اس سے استدلال کرتے ہیں۔ اور کشف المعجوب میں آپ نے متعدد مقامات پر احادیث کو کوٹ کیا۔ یہ اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ آپ کو احادیث پر کتنی گرفت تھی، کتنا ان کی سوجھ اور فہم تھی۔ 300 قیمتی اقوال صلحاء کے، مشائخ کے، اماموں کے آپ نے کوٹ کیے، اور اس پہ بحث و تکرار کیا، اور مباحث و سلوک میں رد و قد میں تعامل کرنے سے قاصر نہیں رہتے تھے۔ اب یہ جو میں نے ایک ٹرمنالوجی یوز کیا، مباحث و سلوک میں رد و قد کرنے میں تعامل، انشاءاللہ تعالی یہ مفسر القرآن علامہ عبد الماجد دریابادی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ یہ کہیں گے، اور یہ اس بات کی ترجمانی کرتی ہے کہ وہ کوئی عام پیشوا نہیں تھے، ان کی علمی اتھارٹی اتنی تھی اور سوجھ بوجھ اتنی تھی کہ اماموں کے اقوال کو ترجیحاً بیان کرتے تھے، رد و قد کرتے تھے۔ اور کشف المعجوب کا یہ
खासियत है कि छोटी छोटी हकायात के ज़रिए अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ताला अपने पढ़ने वालों को, उनके सीनों को मुनव्वर करते हैं। 39 चैप्टर्स, 39 अबवाब हैं। हर बाब अपने अंदर एक दुनिया समेटे हुए है। हर बाब में अट्रैक्शन है, हर बाब में हकानियत है, हर बाब में नूरानियत है, और अपने पढ़ने वाले को इल्म व मार्फत से माला माल करता है। मिसाल के तौर पर 1 से 2 हकायत को आपकी झोली में डालता हूँ कि आपको ये मालूम हो कि कश्फुल माजूब किस पाए की किताब है। अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ताला फरमाते हैं कि एक दरवेश अल्लाह अल्लाह की सदा लगाते हुए, नूरानी मुखड़े वाला, जो कोई उसे देखता इम्प्रेस होता। और यकीनन जामिउल बयान, तफसीर जामिउल बयान, मुफस्सिर हैं इमाम अबू जाफ़र मोहम्मद बिन जरीर तबरी अल मुतवफ़ा 310 हिजरी। आप हदीस नकल करते हैं कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से असहाब रसूल ने पूछा कि अल्लाह के मुकर्रब बंदे और वली कौन हैं। ईमान ताज़ा कीजिएगा इस बात को सुन के। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के वली वो हैं जिनको तक कर, जिनको देख कर तुझे रब याद आ जाए, वो अल्लाह के वली हैं। तो ऐसा ही अल्लाह का वली जो कश्फुल माजूब में बयान हो रहा है, वो दरवेश अल्लाह अल्लाह की सदाएं लगाता हुआ जा रहा है। सामने से हाकिम वक्त आता है, वो दरवेश को देखता है, उसकी अदा उसको पसंद आती है, दिल में उतर जाता है, तो वो अपनी सवारी से नीचे उतरता है, तो उस दरवेश से कहता है कि दरवेश तूने मुझे मुतासिर किया, मांग क्या मांगता है। अब उस हाकिम को पता नहीं था कि वो नाम निहाद वली नहीं है, वो मार्फत के ख़जानों से माला माल है। वो अपने हर तसर्रुफ़ को, अपनी हर ख्वाहिश को, अपनी हर चाहत को अल्लाह के तसर्रुफ़ में फ़ना कर चुका है, फ़ना फिल्लाह के मुकाम पे है। अगर कोई नाम निहाद मुल्ला होता, नाम निहाद वली होता, उसकी लैंड क्रूज़र की तरफ निगाह होती, उसकी सवारी की तरफ निगाह होती, उसकी हाकिम की तरफ निगाह होती, उसकी जेब की तरफ निगाह होती, लेकिन वो प्योर वली था। अब वली का खिताब सुनिएगा जो अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ताला ने फरमाया कि वली कामिल बोलता है कि उससे क्या मांगूं जो खुद मेरे ग़ुलामों का ग़ुलाम है। उसने कहा तू मेरे ग़ुलामों का ग़ुलाम है, मुझे अता कर सकता है। हाकिम को बड़ा गुस्सा आता है कि ठहरा फ़कीर और मैं हाकिम। कहता है तेरे कौन से ऐसे ग़ुलाम हैं जिनका मैं ग़ुलाम हूँ। उसने कहा बादशाह गुस्सा ना कर, हिर्स और हवस और ख्वाहिश ये मेरे ग़ुलाम हैं और ये तुझ पर सवार हैं, मैं इन पर सवार रहता हूँ। तुझे हर वक्त हिर्स रहती है कि मेरा मालो मता बढ़ जाए, तुझे हर वक्त हिर्स रहती है कि मेरे ख़जाने बढ़ जाएं, और तुझे हर वक्त ख्वाहिश रहती है कि मेरी हाकमियत बढ़ जाए और मेरी सल्तनत बढ़ जाए, मेरी ज़िंदगी बढ़ जाए। इसलिए मैंने कहा कि मेरे ग़ुलामों का तू ग़ुलाम है, मैं इन पे सवार हूँ और ये तुझ पर सवार हैं। ये है अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ताला। हज़रत अबू ताहिर रहमतुल्लाह अलैह ताला बहुत बड़े वली कामिल, उनका किस्सा नकल करते हुए कहते हैं कि आपका गुज़र बाज़ार से होता है, अपनी सवारी पर साथ उनके मुरीद, चाहने वाले, उनके पैरोकार उनके साथ हैं, और हुज्जत बाज़ों की टोली साइड पे खड़ी है। आपने परेशान नहीं होना मौजूद नाजरीन। हुज्जत बाज़ अंबिया के दौर में भी होते हैं, असहाब के दौर में भी होते हैं, ताबईन के दौर में भी हुए, तबा ताबईन, औलिया, और इस दौर में भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जैसे हुज्जतबाज पैदा होते हैं। उनमें से एक हुज्जतबाज आवाज़ कसता है कि ए पीर ज़ंदीक, ज़ंदीक कहते हैं लादीन, बेदीन। उसने कहा है बेदीनों के पीर। अबू ताहिर रहमतुल्लाह अलैह ताला उसकी आवाज़ को सुनकर सब्र करते हैं, क्योंकि जो रियल वली होता है उसे पता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, अल्लाह सब्र वालों के साथ है। सब्र, वो सब्र में रहते हैं। उनके चाहने वाले इश्तियाल में आते हैं, गुस्से में आते हैं और भड़क उठते हैं। लेकिन जो असल वली होता है वो कहते हैं कि अगर तुम लोग जो मेरे हल्का इरादत में हो, मुझे चाहने वाले हो, मुझसे मोहब्बत करने वाले हो, तुमको मैं अबू ताहिर हुक्म देता हूँ कि बिल्कुल इत्मीनान से रहो। वल फितना तो अशद्दु मिनल कत्ल, फितना कत्ल से सख्त है। और जो रियल वली होता है वो फितने को फ़र्द करता है। अली बिन उस्मान हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह ताला उसकी तरफ इशारा करते हैं। अब अबू ताहिर रहमतुल्लाह अलैह ताला घर पहुँचते हैं, एक संदूक को खोलते हैं।
اور ان کے چاہنے والے اضطراری کیفیت میں ہیں، ان کو دکھاتے ہیں صندوق میں سے خطوط، کہتے ہیں میرے چاہنے والوں نے میرے بارے میں کیا کچھ لکھا ہے، ذرا پڑھو۔ پڑھتے ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے شیخ الحرمین۔ کہتے ہیں پھر بھی اگلے بندے کا پڑھو، انہوں نے کہا قطب الاولیاء، انہوں نے کہا اس سے آگے پڑھیں، انہوں نے کہا شمس الاولیاء، انہوں نے کہا بس اتنا ہی کافی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے قسم ہے پروردگار عالم کی، ہر بندے نے اپنے ذہن کے مطابق مجھے لقب دیا، لیکن اللہ جانتا ہے میں کسی لقب کے قابل نہیں ہوں۔ تو یہاں پہ جو نقطہ علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ نے سمجھایا کہ جو ریئل ولی ہوتے ہیں وہ آپ کی تعریف سے خوش نہیں ہوتے اور آپ کی تنقید پہ ناراض نہیں ہوتے۔ اور آج آپ آزما لیجئے گا، آپ کے جو مذہبی پیشوا ہیں اگر خلاف شرع کام کریں، انہیں کہیں کائنڈلی آپ رجوع کریں، یہ آپ صحیح نہیں کر رہے، اگر تو وہ رجوع کرتے ہیں تو ان کا معرفت میں حصہ ہے، اور اگر غصہ کھاتے ہیں، آپ پہ بھرم ہو جاتے ہیں، تو یہ سمجھیے گا آپ پہ غصہ کرتے ہیں کہ ان کا معرفت کی دنیا سے، روحانیت کی دنیا سے اکارڈنگ ٹو کشف المحجوب کوئی تعلق نہیں۔ تو یہ مختصر سا تعارف کشف المحجوب کا علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ۔ افغانستان کے شہر غزنی میں آپ کی پیدائش ہے، غالب امکان آپ کی پیدائش کا، کیونکہ پیدائش میں کنٹرڈکشن ہے، اختلاف ہے، لیکن میں نے غالب امکان آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ 400 ہجری، اس میں اختلاف ہے، لیکن ان کے وصال میں سب کو اتفاق ہے، المتوفا 465 ہجری۔ اور میں نے صاب اور سکر میں جو اپنے دلائل قائم کرنے ہیں وہ 465 ہجری میں قائم کرنے ہیں۔ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے، انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کہا المتوفا 465 ہجری، اور اسی طریقے سے میرے پاس الحاج کپتان واحد بخش سیال کی ترجمہ اور شرح ہے کشف المحجوب کی، المتوفا 465 ہجری، اور پروفیسر حمید اللہ شاہ ہاشمی جو 100 کتابوں سے زیادہ کے مصنف ہیں، المتوفا 465 ہجری۔ پروفیسر آر اے نکلسن انہوں نے بھی کہا المتوفا 465 ہجری۔ جو کشف المحجوب کو پڑھتا ہے اس میں علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ 2 ناموں سے اپنے آپ کو منسوب کرتے ہیں، علی بن عثمان حجویری، علی بن عثمان جلابی۔ تو اس کی وضاحت یہ ہے کہ آپ افغانستان کے شہر غزنی میں پیدا ہوئے، 2 محلوں میں آپ نے اپنا بچپن گزارا، جلاب اور حجویر، اور ان محلوں سے آپ کو محبت تھی، اس لیے آپ نے اپنے آپ کو حجویری کہا، اس لیے آپ نے اپنے آپ کو جلابی کہا۔ آپ نے اپنے مرشد کامل کے حکم پر ابو الفضل محمد بن حسن ختلی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ ان کی ایما پر افغانستان سے ٹریولنگ کی اور لاہور کی دھرتی میں آئے، بلکہ یوں کہہ لیجئے کہ لاہور کی دھرتی پہ اللہ کا فضل ہونا تھا کہ اس قد کاٹ کے ولی کامل کے قدم بوسی کرنے تھے لاہور کی دھرتی نے، وہاں پہ آپ تشریف لائے، اور سب سے پہلے میزبانی کا جن کو شرف حاصل ہوا، کریڈٹ گوز ٹو گجر فیملی۔ گجر فیملی نے آپ کی میزبانی فرمائی اور آپ کے حلقہ ارادت میں رہے، اور آپ کی تعلیمات سے امپریس ہوتے ہوئے آپ کے ہاتھوں پر کلمہ توحید پڑھا۔ علی بن عثمان حجویری رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ ایسی کرزمیٹک پرسنالٹی ہیں، ان کی تعلیمات، ان کے افکار اور ان کے خیالات اور ان کی محبت سے لوگ امپریس ہو کر جوک در جوک اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے۔ بلکہ پروفیسر احمد رفیق اختر صاحب، ون آف دی ڈسٹنگوش اسکالر، احسن تقویم ان کی کتاب ہے، اشاعت ہوئی 2007 میں۔ آپ فرماتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ میں، اس پاک دھرتی پر اگر آپ کو کروڑہا مسلمان دکھائی دیتے ہیں تو یہ کسی غزنوی کی وجہ سے نہیں، کسی غوری کی وجہ سے نہیں، کسی جرنیل کی وجہ سے نہیں، اور کسی لشکر کشی کی وجہ سے نہیں، بلکہ ان نفوس قدسیہ کی وجہ سے ہے جو اللہ کے اولیاء ہیں، اور ان کی وجہ سے ہے جن کی تعلیمات سے، جن کی افکار سے لوگ امپریس ہوئے اور جوک در جوک اس حلقہ اسلام میں شامل ہوئے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ اس کا سہرا اور اس کی ابتدا اگر کسی ولی کو جاتی ہے تو وہ علی بن عثمان حجویری ہیں۔
تو میں نے پوائنٹ نمبر 2 مکمل کیا